अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। आज हम जानने वाले हैं क़ारून का ख़ज़ाना और उसका अंजाम। दुनिया के किस भी ख़ज़ाने का ज़िक्र क़ारून के बगैर अधूरी है। बहुत से किस्से, कहानियाँ और रिवायत क़ारून और इसके ख़ज़ाने में मशहूर हैं, लेकिन आज हम आपको कुरान शरीफ और कुछ हवालों से क़ारून और इसके ख़ज़ाने का वाक़या बताएंगे, जिसे सुनकर आपको एक बेहतरीन नसीहत मिलेगी। आपसे गुजारिश है, इसे पूरा ज़रूर सुनें। दोस्तों, क़ारून वही शख्स है जिसका ज़िक्र कुरान मजीद में सबक हासिल करने के लिए किया गया है। क़ारून हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के चाचा बशर का बेटा था। वो बचपन से ही बेहद हसीन और खूबसूरत था। इसी वजह से बनी इसराइल के लोग उसे मुनव्वर कहकर पुकारते थे, यानी कि खूबसूरत। जब क़ारून जवान हुआ तो बहुत नेक लोगों में वो शुमार किया जाने लगा, यहाँ तक कि वो तौरात का बहुत बड़ा आलिम बन गया। क़ारून अपना ज़्यादा समय हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में गुजारा करता था। इसी वजह से वो तौरात का बहुत बड़ा आलिम बन गया और वो बहुत अच्छी आवाज़ का मालिक था। वो तौरात को खूबसूरत अंदाज में पढ़ा करता था। इसी वजह से लोग उसका बहुत ही अदब और एहतराम किया करते थे। क़ारून भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आया और जब बनी इसराइल को तब्तियों की ग़ुलामी से आज़ादी मिली तो क़ारून भी अपनी कौम को लोगों के साथ मिस्र को छोड़कर शरे ज़मीने माऊद की तरफ हिजरत यानी रहने के लिए चल दिए। वहाँ क़ारून के हालात एकदम से बदल गए और इसके हाथ में बेशुमार दौलत आई। देखते ही देखते वो अपनी कौम का सबसे अमीर शख्स बन गया। सूद का कारोबार करने लगा। गए लोगों से फसलें खरीदकर कई महीने तक इनको छुपा कर रखता और फिर महंगे दामों में उन फसलों को बेचा करता था। फिर वो ऐसा अमीर हो गया कि उसके ख़ज़ाने की चाबियाँ 300 ऊँटों पर खच्चरों पर लादी जाती थी और हर चाबी चमड़े की होती थी, जो कि एक ख़ज़ाने की चाबी होती थी। तारीख़ में लिखा गया है कि क़ारून से ज़्यादा दौलत और शोहरत किसी शख्स को नहीं मिली, जिसका ज़िक्र अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में कुछ इस तरह से किया है। बेशक क़ारून मूसा अलैहिस्सलाम की कौम से था, फिर उनसे कौम पर जुल्म किया और हमने इसको इतने ख़ज़ाने दिए जिनकी कुंजियाँ उठानाए ताकतवर जमात पर भारी थी। एक और जगह पर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, जब क़ारून से उसकी कौम ने कहा, घमंड मत करो, बेशक अल्लाह ताला इतराने वालों को पसंद नहीं करता। और जो दौलत तुझे अल्लाह ताला ने दिया है, इसके ज़रिए से अपनी आखिरत को बेहतर कर और अल्लाह को राज़ी कर और एहसान कर जैसा अल्लाह ताला ने तुझ पर एहसान किया है। और ज़मीने फ़साद मत कर, बेशक अल्लाह ताला फ़सादियों को पसंद नहीं करता। मोहतरम अजीज़ दोस्तों, क़ारून शुरू में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों में शामिल था। एक दिन अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ज़कात का हुक्म दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अपनी कौम को ज़कात निकालने का हुक्म दिए। तो ये सुनकर क़ारून ने भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से ये वादा किया कि वो भी अपने माल का 1000वां हिस्सा ज़कात में दिया करेगा। जब इसने अपने माल का हिसाब लगाया तो एक बहुत बड़ी रकम ज़कात की निकल रही थी। उसके बाद उसके दिल में लालच पैदा हो गई और वो ज़कात के खिलाफ हो गया। उसने एक गंदी चाल चली। उसने बनी इसराइल में से ही एक गिरोह को जमा किया जो उसमें हिमायती थे। उन्हें जमा किया और कहा, ए बनी इसराइल के लोगों, मूसा अलैहिस्सलाम ने हमें कई हुक्म दिए जिससे हम सब ने माना और उस पर अमल किए, लेकिन अब मूसा का इरादा बदल गया है। अब वो तुमसे तुम्हारा दौलत छीन लेना चाहते हैं। क़ारून ने अपनी कौम में से एक औरत को कुछ पैसे देकर
حضرت موسیٰ علیہ السلام پر الزام لگانے کے لیے بھی کہا تاکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو برا ثابت کیا جا سکے۔ اس کے بعد اس نے اپنے قوم کے لوگوں کو جمع کیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا کہ زنا کی کیا سزا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جو بھی زنا کرے چاہے اس کی بیوی بھی ہو تو اسے شرمسار کیا جائے یہاں تک کہ وہ مر جائے۔ قارون نے کہا حضرت موسیٰ علیہ السلام اگر یہ کام آپ نے کیا ہو تو بھی یہی سزا کا حکم ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اگر یہ کام میں بھی کیا تو مجھے بھی یہی حکم ہے۔ قارون نے کہا بنی اسرائیل سے کچھ لوگ یہ مانتے ہیں کہ آپ نے فلاں عورت کے ساتھ زنا کیا ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اس عورت کو میرے سامنے بلاؤ۔ اس کے بعد اس عورت کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے لایا گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے عورت تجھے اس اللہ تعالیٰ کی قسم ہے جس نے بنی اسرائیل کے لیے دریا کو پھاڑ دیا اور سلامتی کے ساتھ دریا کو پار کروایا، فرعون سے بچایا، سچ کہہ دے معاملہ کیا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جلال سے وہ عورت سہم کر کانپنے لگی اور اس نے پورے مجمع کے سامنے صاف صاف کہہ دیا کہ اے اللہ تعالیٰ کے نبی مجھے قارون نے بہت دولت دے کر آپ علیہ السلام پر جھوٹا الزام لگانے کے لیے کہا ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں سجدہ شکر میں گر پڑے اور سجدے کی حالت میں ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ دعا مانگی یا اللہ قارون پر اپنا عذاب نازل کر دے۔ اس کے بعد وہ سبھی لوگ جو قارون کے ساتھ تھے وہ اس سے الگ ہو گئے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے زمین کو حکم دیا کہ اے زمین قارون کو اور خزانے کو ختم کر دے۔ تو زمین پھٹ گئی اور قارون کا خزانہ اور جو اس کے ماننے والے تھے سب لوگ بھی زمین میں گھسنے لگ گئے اور دیکھتے ہی دیکھتے قارون، اس کا محل اور اس کا خزانہ سب کچھ اس زمین میں گھس گیا۔ جب یہ سب کچھ زمین میں گھس گیا تو زمین دوبارہ بند ہو گئی، جیسے پہلے تھی ویسے ہو گئی۔ محترم عزیز دوستو، ہمیں جو چیز دی گئی ہے وہ صرف دنیا تک ہی ساتھ رہنے والی ہے اور کام آنے والی ہے، جبکہ قارون محترم عزیز دوستو، ہمیں جو چیز دی گئی ہے وہ صرف دنیا تک ہی ساتھ رہنے والی ہے اور کام آنے والی ہے، جبکہ قارون کو بھی دنیاوی زندگی کا سامنا دیا گیا اور اس نے اس پر غرور اور تکبر کیا تو وہ بھی فرعون کی طرح عذاب سے نہیں بچ سکا۔ دوستو، سوچنے کی بات یہاں ہے کہ کیا ہمارے پاس قارون اور فرعون سے زیادہ مال دولت ہے؟ اور جس طرح فرعون کو اس کی دولت اللہ کے عذاب سے بچنے میں کوئی کام نہیں آئی، اسی طرح ہماری بھی دولت کوئی کام نہیں آئے گی۔ اسی طرح قارون کو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے رشتہ داری اور اس کے خزانوں نے کوئی فائدہ نہیں دیا، تو ہمیں غرور کس بات کا ہے؟ یاد رکھو، اگر ہم بھی ان کی طرح دولت اور شہرت پر گھمنڈ کرتے ہیں اور اپنے سے کم والے کو نیچا دکھاتے ہیں یا پھر انہیں بری نظر سے دیکھتے ہیں تو ہمارا حال بھی فرعون اور قارون جیسا ہی ہوگا۔